नहीं। शुक्रिया जनाब स्पीकर साहब। गुजारिश ये है कि एक तो हमारे ये साथी वजीर साहबान जो है ना सवालों के जवाब देते हैं या अपनी तकरीर करके फिर भाग जाते हैं, तो इस पे रूलिंग दे दें कि आइंदा ऐसा ना करें। क्या आप लोग हिमायत करते हो ना ऐसे कि तकरीर की सवालों के जवाब देगी? अब हमें वो पता नहीं कौन सा शायर था, उसने कहा कि जी मेरे शेर, उसने सुन लिए तो दूसरा भागा, उसको पीछे से पकड़ लिया कि मेरे शेर भी सुन। मैं कभी भागा हूं? ये छोटू तुम लोगों का प्रोपेगेंडा है। जनाब स्पीकर साहब, यहाँ पे मसला लोकल और डोमिसाइल दो अलग अलग चीजें हैं। मेरा ख्याल है बलूचिस्तान वाहिद सूबा है जिसको ये एजाज हासिल है कि जब भी बाहर के अफसर आए, ब्यूरोक्रेट आए, उन्होंने बाकी तो जितनी खिदमत हमारे लोकल जो भी करते हैं, शहीद होते हैं, पता नहीं उनके साथ क्या क्या होता है, उनके घर जला दिए जाते हैं, रोडों पे उनके बच्चे मार दिए जाते हैं, वो बाहर वाले डबल ट्रिपल मरात लेके और यहाँ पे वो ये डोमिसाइल का रिवाज डाल के गए। ये मेरा ख्याल है 70 से पहले का है कि जी वो जो इनकी ज़्यादा खिदमत करता था उसको एक डोमिसाइल जारी कर देते थे और वही जो हकूक जो एक लोकल के हैं वो इंजॉय करता था, और वो रिवायत आज तक चली आ रही है। मेरी मालूमात के मुताबिक, शायद मैं गलत हूँ या सही हूँ, कि ये वाहिद बलूचिस्तान में है। बाकी डोमिसाइल का तस्वर पंजाब में तो मैंने कभी नहीं सुना है, मेरे ख्याल ना केपी में है ना सिंध में है। पता नहीं क्या वजह है कि यहाँ शायद हमारी आबादी बहुत कम है, आबादी को बढ़ाने के लिए मेहरबानी फरमाई है उन्होंने कि वहाँ की आबादियाँ हम अपने साथ शामिल कर लें, या फिर इसको फतह कर रहे थे आबादी बढ़ा इस तरीके से हमारे ऊपर मुसलत करके। यहाँ पे मसला डोमिसाइल का नहीं है। डोमिसाइल तो है ही गलत, जैसे जमरुल खान ने कहा कि डोमिसाइल है ही गलत, चाहे हम आबादी में कम हैं या ज्यादा हैं। जो इस मिट्टी से पैदा हुआ है, वो कोई भी कौम है, कोई भी मजहब है, कोई भी है, वो बलूचिस्तान का बाशिंदा है, वो लोकल है, उसको लोकल तस्वर किया जाता है और उसके बुनियादी हकूक एक इस सरजमीन के मालिक के तौर पे होते हैं। अब हुआ क्या कि एक तरफ तो मेहरबानी वो हुई कि वो ब्यूरोक्रेट जब डिप्टी कमिश्नर की सूरत में, जब या इससे पहले असिस्टेंट कमिश्नर भी ये तमगे देते थे, ये डोमिसाइल वाले, वो चले गए मरकज में। अब वो डोमिसाइल को बुनियाद बना के उनको लोकल में कन्वर्ट किया। लोकल में कन्वर्ट होके जो वफाकी वजारतें थी, चूंकि इधर तालीम का फुकदान था, वफाकी वजारतों में 95% वही लोग जो जेली लोकल बना के गए वो इस वक्त बरजमान है। जनाब स्पीकर साहब, मैं आपको एक मिसाल दूं, यहां पे मैं नाम नहीं लूंगा, एक खातून जज थी, एक दिन मुझे पता लगा कि वो खातून, मैं खितरान तो क्या, उस आपका मूसा खेल, आपका लोरलाई, उसकी शक्ल ही उसके बाप दादा ने नहीं देखी थी। एक दिन मुझे पता है कि जी ये तो आपकी लोकल है। मैंने कहा वेलकम, कहाँ की है? कहा बारखान की डोमिसाइल है, लोकल है। मैं बड़ा हैरान हुआ। मैं उस जज साहबा से मिला, मैंने कहा, कहती जी मैंने बनवा लिया आपके इलाके का, और उसी को एंजॉय करके यहाँ पे, अब शायद वो रिटायर हो गई या डिसमिस हुई है, मैं क्या मुझे नहीं पता। वो बारखान के लोकल पे यहाँ से जज भर्ती हुई और यहाँ पे एंजॉय करके गई। हम ये नहीं कहते, हम बैसियत पाकिस्तानी, हमारे लिए चाहे वो पंजाबी है, सिंधी है, पश्तून है, बलोच है, खेतरान है, ब्रावी है, हजारा है, कोई भी है, हम इस चीज को कि वो पाकिस्तानी है, हमारे लिए काबिल एहतराम है, हमारे हर लिहाज से हमारे लिए काबिल एहतराम है। लेकिन जो बुनियादी हकूक हैं, बुनियादी हकूक जो इस सूबे के वासियों के हैं,
وہ یہاں پہ جو اس مٹی سے پیدا ہوئے ہیں، چاہے کوئی بھی ہے، اس کا حق ہے باہر سے آنے والا 4 دن کے لیے آئے اور اپنے ساتھ بندے لائے یا اپنا سرٹیفکیٹ بنا کے چلا جائے اور پھر تمام مراحت حاصل کرے۔ یہ اس صوبے کے ساتھ، اس صوبے کے عوام کے ساتھ ظلم ہے۔ میرے دوست نے کہا کہ ڈومیسائل کے لیے انشاءاللہ، میرے کولیگ نے کہا کہ یہ پہلی حکومت ہے جس نے اس چیز کو ٹیک اپ کیا ہے۔ ہم اس پہ سیریس ہیں، اور پھر الحمدللہ ہائی کورٹ نے بھی اس پہ رولنگ دے دی ہے کہ باضابطہ ڈائریکشن گئی ہے تمام ڈپٹی کمشنرز کو، جو ڈائریکشن ہماری طرف سے گئی ہے، ہماری حکومت کی طرف سے گئی ہے، وہی ڈائریکشن ہائی کورٹ کی طرف سے ان کو ایک ٹائم پیریڈ دیا گیا کہ اس کے اندر آپ اپنی چھان بین کریں، اور جو بھی جیلی بنے ہوئے ہیں ان کو امیڈیٹلی کینسل کر کے وہ لسٹیں ہائی کورٹ کو بھجوا دیں۔ ہائی کورٹ نے میرا خیال ہے اس طریقے سے ڈسپوز آپ بھی کر دیا ہے۔ اسی طریقے سے کیوں با تو اجلاس ختم ہونے والا ہے، تم لوگ سو کے آتے ہو، ابھی آ کے پھر بات کر کے پھر بھاگ جاؤ گے۔ کوئی کاروائی نہیں، ختم، قراردادیں ختم ہو چکی ہیں، وہ پتہ ہے مجھے آپ کی ہے، تو اسی لیے آپ نے ٹائم پہ لیٹ کر کے آئے ہو۔ تو جناب اسپیکر صاحب، میری گزارش یہ ہے کہ یہ تمام ایوان جو ہے، یہ اس قرارداد کو کنورٹ کریں کہ ڈومیسائل کا وجود ہی یہاں اس صوبے سے ختم کر دیں۔ اس کو اس طریقے سے، اس قرارداد کو جو محرک ہے، شاید باہر نماز پڑھنے گیا ہے، اس قرارداد کو کنورٹ کریں کہ ڈومیسائل کا تو وجود ہی ختم کریں۔ ڈومیسائل ہے کیا؟ دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک لوکل کا سوال ہے، جیلی لوکل کا ہے، اس پہ ہائی کورٹ نے بھی اس پہ سیریس طریقے سے ڈائریکشن جاری کیا ہے۔ ہماری حکومت بھی اس پہ سیریس طریقے سے اس نے ڈائریکشن جاری کیے کمشنرز کو، ڈپٹی کمشنرز کو، کہ امیڈیٹلی آپ یہ لسٹیں فائنل کر کے اور اسی جگہ پہ بغیر ٹائم ضائع کیے ان کے لوکل کینسل کر دیں۔ تو میں گزارش کروں گا محرک سے، یا ابھی ثنا بیٹھا ہے، کہ اس قرارداد کو کنورٹ کریں کہ ڈومیسائل کا وجود ہی اس صوبے پر احسان کریں کہ یہ ڈومیسائل ہے کیا؟ کچھ نہیں ہے۔ یہ جیسے آپ ایک جائیں کہیں پہ، آپ کو وہ ایک 2 سال کا اقامہ مل جائے، یا وہ آپ بنیادی حقوق وہ عربیوں والے یا کہیں دبئی کے یا سعودی کے انجوائے کرنا ہے، وہ کبھی آپ کو نہیں کرنے دیں گے۔ یہ اس کا وجود ہی ختم کریں۔ جو اس سرزمین میں پیدا ہوئے، باپ دادا ادھر دفن ہے، ان کے آبا و اجداد یہاں پہ آباد تھے، وہ لوکل بن جائیں، ہمیں سر آنکھوں پر، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، وہ لوکل کی صورت میں انجوائے کریں۔ ڈومیسائل